इलेक्शन 2024 की जो सबसे वायरल थ्योरी थी, आप कह लेंगे जो सबसे वायरल गुफ्तगू है, मैं उसके ऊपर बात करने लगा हूं। वो ये थी कि ऊपर राना तनवीर साहब और नीचे अवैस विर्क साहब ये जीतेंगे इलेक्शन से पहले जो है इसके ऊपर बहुत ज्यादा बात हुई और फिर ये बात अल्टीमेटली राना तनवीर साहब के पास भी पहुंची थी और उसके बाद उन्होंने कुछ इकदाम भी किए थे। लेकिन जो है जो लोग अभी डेरों पे बैठ के इवन के मुस्लिम लीग नून के लोग भी और दूसरी जमातों के लोग ये बात कर रहे हैं, तो वो किस तरह ये बात सुनाते हैं वो भी बताऊंगा। और दूसरी बात ये कि मैं आपको एक बात जरूर याद करवाऊंगा। आपको इलेक्शन याद होगा 2008 का, जब अली असगर मंडा साहब का पहला इलेक्शन था और रौजान ज़ेब साहब जो काफ लीग से इलेक्शन लड़ रहे थे, तो उस वक्त भी ये थ्योरी थी। बल्कि उस वक्त अभी बहुत सारे लोग जो हैं पॉलिटिकली लोग जो इनसे मेरी बात हुई है और वो ये बात करते हैं कि ये कमिटमेंट थी कि अली असगर मंडा साहब का इलेक्शन हार जाएंगे नून लीग का और रौजान ज़ेब काफ लीग से जीत जाएंगे और जीतने के बाद जो है वो मुस्लिम लीग नून में आ जाएंगे। ये आपको थ्योरी याद है? जो भी हमारे दोस्त हैं 35, 40, 45, 50 साल के जो दोस्त हैं पॉलिटिकली अवेयरनेस रखते हैं उनको ये बात बड़ी अच्छी तरह याद होगी। यार इसका जो सादा मैं जवाब दूंगा कि फर्ज करें इस थ्योरी को आप सच मान लें, मैं आपके ऊपर ही लेके आता हूं, आप इस थ्योरी को जरा सच मान लें। लेकिन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इमरान हैदर और आज के वीलॉग में डी कोड करने जा रहे हैं सबसे मोस्ट वायरल थ्योरी जो इलेक्शन 2024 की थी। ऊपर राना तनवीर साहब और नीचे अवैस इलेक्शन जीतेंगे और ऐसा हुआ है, ऐसा हो गया। तो ये जो थ्योरी है, अब थड़ों पे बात करने वाले जो लोग हैं उनको ये बात करने को मिल गई है। बहुत सारे मुस्लिम लीग नून के और जो सियासी अपने आप को थोड़े से अवेयर लोग समझते हैं या सियासी तौर पे अपने आप को बेहतर लोग समझते हैं, वो इसके ऊपर इलेक्शन से पहले भी बात कर रहे थे, यार इंज ही होएगा, इस तरह ही होएगा, राणा साहब की गल होगी, उत्ते मैच फिक्स है, थल्ले अवैस ने जीत जाना, तो राणा तनवीर साहब ने वो जीत जाएंगे। अब वो जब ये रिजल्ट आए हैं तो वो अपने डेरों पे बैठ के, अपने थड़ों पे बैठ के, अपने हल्का अहबाब जो जिनमें वो प्रोमिनेंट है उनको ये थ्योरी जो है दोबारा, मैं तेन क्या सी ना, अब मेरे को खबर पहले ही है सी जराए तो मैंने पता सी कि उत्ते गेम फिक्स है, वो इंज ही होना सी, सारा कुछ इंज ही होता है। बस मैं जब ये बात मुझसे ना फिर बार बार ये बात ये पूछी जा रही थी, मेरे साथ की जा रही थी, मैंने कहा मैं इसकी ना डिटेल में आपसे बात करता हूँ। 2008 में जब अली असगर मंडा साहब थे, सबको याद है, रौजान ज़ेब वाला सीन इसी तरह का था कि ऊपर राना तनवीर साहब जीतेंगे, नीचे रौजान ज़ेब जीतेगा, फिर रौजान ज़ेब साहब जो है वो नून लीग में आ जाएंगे। फिर आपने देखा कि अली असगर मंडा साहब ने वो इलेक्शन किस तरह लड़ा और फिर अल्टीमेटली वो इलेक्शन जीता था। इसमें जो मैं आपको बात बताऊंगा ना, जो कैंडिडेट होता है ना, कैंडिडेट की वर्किंग होती है या कैंडिडेट का जो इलेक्शन लड़ने का अंदाज होता है या उसका जो इलेक्शन कंपेन होती है वो बड़ी इफेक्टिव होती है। मियां अब्दुल रऊफ साहब जो है बदकिस्मती से मुस्लिम लीग नून का जो टिकट था वो जीत का टिकट था, ये एक बात आप याद रख रहे हैं, और वो भी राना तनवीर साहब के नीचे जो टिकट मिलना था वो सबसे बड़ी जीत थी। मीन के आपको एक उस हल्के से आप इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं। मैं कहता हूं अगर पाकिस्तान में मुस्लिम लीग नून के 10 मोस्ट फेवरेट हल्के हैं ना, उनमें सबसे जो हॉट और फेवरेट हल्का PP 140 वाली जो नशिस्त है, जहां से जो है मुस्लिम लीग नून ने ज़िमनी इलेक्शन जीत लिया था। बात सुनने वाली है कि जिस हल्का से मुस्लिम लीग नून ने ज़िमनी इलेक्शन जीत लिया था, PTI का जब बहुत ज्यादा बूम था, इमरान खान साहब ने इस हल्के में आके जलसा किया था और मुस्लिम लीग नून के ओपोनेंट एक बड़ा तगड़ा कैंडिडेट था। कैंडिडेट क्या, इस इलाके का पीर भी था, गद्दी नशीन भी था, शरीफ भी था, हर मामले में उसका जो है वो मुस्लिम लीग नून के कैंडिडेट से बेहतर था। लेकिन जो है वो मुस्लिम लीग नून का जो कैंडिडेट हाजी इफ्तिखार अहमद भंगू साहब ने ज़िमनी इलेक्शन जीत लिया था। वजह क्या थी, उनको टिकट तो मिल गई, लेकिन फिर उसके बाद उन्होंने काम किया, उन्होंने बहुत ज्यादा वर्क किया, लोगों को पुराने कनेक्शंस थे, लोगों को इंप्रेस किया अपनी जात से और वोट बैंक को बनाया। इसी तरह अली असगर मंडा साहब ने 2008 में किया, उनको मुस्लिम लीग नून की टिकट जो जीत की अलामत थी वो मिली और उसके बाद चाहे उनकी सपोर्ट की गई या ना की गई, लेकिन उन्होंने ग्राउंड के ऊपर अपना इलेक्शन खुद बनाया, मेहनत की, लोगों में कोऑर्डिनेशन लेके आए, डोर टू डोर कैंपेन की, हर तरीके से इलेक्शन जीतने के अमल में अपने आप को इलेक्शन जीतने का अहल बनाया। लेकिन बदकिस्मती से जो मुस्लिम लीग नून का मौजूदा उम्मीदवार था मियां अब्दुल रऊफ साहब, वो पहले दिन से ही मुझे याद है, मैं मतलब कि मुझे वो मेमोरीज याद है, शेयर भी साथ कर रहा हूँ। अय्यापुर में उनका जलसा था, पहला उनका टिकट मिलने के बाद अय्यापुर में उनका जलसा था, राना तनवीर साहब साथ आए और फिर मॉडल टाउन से उनको एक कॉल आ गई, वो वापस चले गए और मियां अब्दुल रऊफ साहब की वो फर्स्ट अवाम से इंटरेक्शन था। वो उस फर्स्ट इंटरेक्शन में मियां अब्दुल रऊफ साहब ने जो स्पीच की और जो राना तनवीर साहब के इर्द गिर्द के लोग थे
میں وہ پوری جو ویڈیو ابھی بھی یوٹیوب پہ پڑی ہے، اس کا لنک بھی میں ساتھ دوں گا. میں نے دیکھا کہ میاں عبدالرؤف صاحب تقریر کر رہے ہیں اور جو 7 لوگ کھڑے ہونے میں شرم محسوس کر رہے تھے. ایک ایک کر کے جو لوگ تھے وہ منہ چھپاتے ہوئے ہٹ کے پیچھے بیٹھ رہے تھے. اس کی وجہ کیا تھی؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ میاں عبدالرؤف صاحب جو تھے وہ ایک تو 2-3 چیزیں جو ان سے غلطیاں ہوئی ہیں جو میں نے جو دیکھی ہیں، وہ یہ سب سے بڑی غلطی یہ تھی کہ وہ ایک ایم پی اے کا مقصد نہیں سمجھ سکے تھے کہ ایک ایم پی اے جو ہوتا ہے اس نے الیکشن کس طرح لڑنا ہوتا ہے. ایک ایم پی اے کی کمپین کا جو معاملہ ہوتا ہے، اس کی کمپین کے اہم نکات کیا ہوتے ہیں. ایک ایم این اے رانا تنویر صاحب ہیں، جیسے فار ایگزامپل رانا تنویر صاحب ہیں، وہ ایک بڑے لیڈر تھے. وہ انہوں نے ان کے نیشنل اسمبلی میں انہوں نے سرو کیا ہوا ہے، انہوں نے چیئرمین پبلک اکاؤنٹ کمیٹی سرو کیا ہوا ہے، بڑے لیڈر ہیں، وہ 3-4 دفعہ وہ منسٹرز بھی رہے ہیں. وہ عمران خان صاحب کے اوپر تنقید اگر کرتے ہیں تو ان کو سوٹ کرتا ہے. وہ ایک تو ان کے پولیٹیکلی ان کے مخالف بھی ہیں، ہم ایج بھی ہیں، اور وہ اگر ان کے خلاف بات کرتے ہیں نا تو وہ جو ہے بات ان کی بات میں وزن نظر آتا ہے. لیکن میاں عبدالرؤف کا کام یہ تھا کہ وہ بات کرتے حلقے کے متعلق. مجھے یہاں پہ مینڈیٹ دیا گیا ہے، میں آپ کے حلقے میں آیا ہوں، گاؤں میں آیا ہوں، آپ کے یہ مسائل ہیں، میں ان کے اوپر کام کروں گا، آپ اچھے لوگ ہیں. وہ جو ایک اخلاقی معاملات کرتے، لوگوں کے جو مسائل ہیں ان کے اوپر بات کرتے، لوگوں کو جو پرابلم ہیں ان کے اوپر بات کرتے، لوگوں کی جو ساتھ کوآرڈینیشن بہتر بناتے، لوگوں کو اپنے ساتھ اٹیچ کرتے. ان کو پتا تھا کہ میری یہاں پہ مخالفتیں ہیں، 2-3 مسلم لیگ نون کے امیدوار تھے، ان کو ٹکٹیں نہیں ملی تھی. تو ظاہری بات ہے وہ اب ان کا کیا کام تھا؟ بنگو صاحبان تھے یا دوسرے چوری سمیل ابوکا صاحب تھے یا مسلم لیگ نون کے جو دوسرے لوگوں جنہوں نے ٹکٹس اپلائی کیے ہوئے تھے، ایم پی اے کا پہلا یہ کام تھا کہ وہ سب سے پہلے ان لوگوں کے پاس جاتا اور ان سے مدد مانگتا، کیونکہ یہ مسلم لیگ نون کے لوگ تھے، ان سے مدد مانگتا. اور میں سمجھتا ہوں کہ اخلاقی طور پہ بھی ان کا یہ کام تھا کہ سب سے پہلے اپنے دشمنوں کو کم کرتے، آتے یہ ان لوگوں کے ساتھ مذاکرات کرتے، بات چیت کرتے اور اپنے لیے حمایت حاصل کرنے کی کوشش کرتے. آگے ملتی یا نہ ملتی ڈیٹ از این ادر چیپٹر، اس کے اوپر میں بات نہیں کرتا، لیکن اخلاقی طور پہ ان کا کام تھا کہ وہ یہ کام کرتے، لیکن انہوں نے نہیں کیا. اور عوام کے اندر انہوں نے، اور میں نے وہ دیکھا، ہم سب نے دیکھا، بلکہ لوگوں نے باتیں بھی اس کے اوپر کی کہ وہ رانا تنویر صاحب سے زیادہ بڑھ چڑھ کے عمران خان کو گالیاں دے رہے تھے، ان کے خلاف باتیں کر رہے تھے، وہ چکلا کے ورڈ یوز کر رہے تھے، خواتین کے خلاف جملے وہ کس رہے تھے. حالانکہ وہ ایب ان میں جو پہلا ان کا ایک کہہ لیں کہ ان کی سپیچ تھی، اس میں وہ کہہ رہے تھے، ایک طرح تو اخلاقیات کی بات کر رہے تھے اور دوسری طرف خواتین کو وہ نشانہ بنا رہے تھے. تو اس طرح یہ چیزیں جب وائرل ہوئی، سوشل میڈیا پہ آئیں، تو پھر لوگوں نے یہ دیکھا، کمپیریزن کرنا شروع کر دیا. اور تھرو آؤٹ میاں عبدالرؤف صاحب جو ہیں ایک کمپین، ایک عوام کے ساتھ کوآرڈینیشن تھا، وہ بنانے میں ناکام رہ گیا. جو علی اصغر منڈا صاحب نے بنا کے جیت گیا، وہ الیکشن 2008 کا بھی جیتا، اگلا 2013 کا الیکشن آزاد امیدوار بھی جیت گیا. وہ مسئلہ کیا تھا؟ ایم پی اے ایک کہہ لیں کہ ایک اس نے پورے حلقے کا کونسلر ہوتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ایک ایم پی اے جو ہے وہ پی پی کی ویسینٹی کا کونسلر ہوتا ہے، اور ایم این اے کے پاس تو 3 حلقے اتنے بڑے ہوتے ہیں. ایم این اے تو ایک بڑی جاب ہے، اس نے وفاق میں جا کے سرو کرنا ہوتا ہے، لیکن کیونکہ 18ویں آئینی ترمیم کے تحت جو ہیں وہ اختیارات صوبوں کے پاس ہیں اور بڑی پاور ایم پی اے کے پاس ہے. تو میاں عبدالرؤف صاحب اپنی طاقت کو، ایک تو وہ اپنے آپ کو ایم پی اے بنا نہیں سکے، ایم پی اے بنا کے عوام کے سامنے پیش نہیں کر سکے، اور ان کے اندر کانفیڈنس کی بھی کمی تھی، اور وہ ان کی کمپین میں بارہا نظر آئی. دوسرا یہ کوئی ایک چین آف کمانڈ جو تھا، رانا تنویر صاحب نے میاں عبدالرؤف صاحب کو ایک بڑا انفراسٹرکچر دیا تھا، ایک بہت لمبا چوڑا انفراسٹرکچر دیا تھا، جس کے اوپر میاں عبدالرؤف صاحب بڑی سموتھلی کمپین کر رہے تھے. ان کو جلسے آرگنائز کرنے کی ضرورت نہیں تھی، جلسے ہو رہے تھے، لوگ دڑا دڑ شمولیت اختیار کر رہے تھے. ان کو صرف ایک کوآرڈینیشن قائم کرنا تھا، عوام کے ساتھ پیپل ٹو پیپل ریلیشن شپ بلڈ کرنا تھا. اور ان کے خلاف جو باتیں ہو رہی تھیں، ان کے خلاف جو دشمن تھے، ان کے سیاسی دشمن تھے، ان کو کام کرنا تھا. لیکن میاں عبدالرؤف صاحب جو ہیں وہ اللہ کے بندے، رانا تنویر صاحب ان کے متعلق اکثر یہ کہتے تھے کہ یہ اللہ کا، میاں عبدالرؤف صاحب تو اللہ کے بندے ہیں، وہ اللہ کے بندے تھے. تو اس کا مطلب کیا ہے وہ آپ لوگ بھی سمجھتے ہیں. تو یہ جو ہے نا، میاں عبدالرؤف صاحب ایک عوام کے ساتھ کوآرڈینیشن قائم نہیں کر سکے، مسلم لیگ نون کی پوری ٹیم کو جو آرگنائز نہیں کر سکے، ان سے ورک نہیں لے سکے. جو مسلم لیگ نون کی بہت سارے مین کے ایک گاؤں میں بہت زیادہ تر لوگ رانا تنویر صاحب کے ساتھ کمفرٹیبل تھے، اور بہت سارے لوگ بنگوؤں کے ساتھ کمفرٹیبل تھے، یا چوری سمیل ابوکا صاحب کے ساتھ کمفرٹیبل تھے، یا دوسرے جو امیدوار تھے ان کے ساتھ کمفرٹیبل تھے. تو میاں عبدالرؤف کا کام یہ تھا کہ ان لوگوں کو ٹارگٹ کرتے، ان لوگوں کو اپنے ساتھ جوڑتے.
जोड़ कर एक कंपेन नई सूरत में बनाते, उनको आगे लगाते और उनको इलेक्शन में उनको कंपेन के तौर पे इस्तेमाल करते, लेकिन वो ऐसा नहीं कर सके। उन्होंने ये इलेक्शन बड़ा पुअर तरीके से लड़ा। और मैं कहता हूँ कि राणा तनवीर साहब को अगर इस इलेक्शन में मुश्किलात का सामना करने आया है ना, उसकी बड़ी रीज़न जो है वो मियां अब्दुल रऊफ साहब थे। मियां अब्दुल रऊफ साहब का कंपेन का तरीका था, एक मियां अब्दुल रऊफ साहब के पास टीम नहीं थी। एक एमपीए की अपनी इंडिजिनस टीम होती है, कि एमएनए साहब की तो टीम थी, राणा तनवीर साहब की नो डाउट बड़ी तगड़ी टीम है इस हल्के में, बहुत तगड़ी। आज भी अगर वो दोबारा रिवाइव करते हैं इस हल्के में इलेक्शन, तो वो अच्छे रिजल्ट प्रोड्यूस कर सकते हैं अगर उनके नीचे एक अच्छा एमपीए होगा, तगड़ा एमपीए होगा, एक समझने वाला, नॉलेजेबल और सियासत को समझने वाला और अपने ऊपर एतमाद करने वाला अगर होगा एमपीए, तो वो बेहतर नताइज दे सकेगा। आपको पता है शरकपुर मुस्लिम लीग नून का किला था, ईसर मुस्लिम लीग नून का किला था, और फतू वाला मुस्लिम लीग नून का किला था, कोट महमूद मुस्लिम लीग नून का किला था। ये सारे किले मसमार हुए हैं इस इलेक्शन में, और मैं समझता हूँ इसमें सबसे बड़ी वजह मियां अब्दुल रऊफ साहब थे। एक एमपीए के तौर पे वो एलिजिबल तौर पर, एक वो इस इलाके की सियासत को, पॉलिटिकल जो है ना, एक कह लें केमिस्ट्री को समझ नहीं सके। इस पीपी 140 की केमिस्ट्री को वो नहीं समझ सके। इसमें उनको समझने में मुश्किलात का सामना जो आखिरी दिन तक हमको नजर आया, उनका कोऑर्डिनेशन लोगों के साथ नहीं बना, बल्कि राणा तनवीर साहब की टीम में डिस्टर्बेंस पैदा हुई मियां अब्दुल रऊफ साहब की वजह से। अब जो शरकपुर में हो रहा है, आपको पता है, हमें भी पता, बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो अभी कहने का टाइम नहीं है, वो बताएंगे, हम आपको सबूतों के साथ बताएंगे। लेकिन मसाइल जो हैं वो राणा तनवीर साहब को फेस करने पड़े हैं इस इलेक्शन में। अपने एक एमपीए की सीट, आप कह लें कि एक जो एमपी उन्होंने अपने नीचे लेके आए, वो उस तरह जॉब नहीं कर सका जो उससे एक्सपेक्ट की जा रही थी। वो अपना रोल एज ए एमपी खुद ही उनका अपने ऊपर अतमाद नहीं था, या राणा तनवीर साहब के नीचे वो काम करने का इस हल्के में उनका एक्सपीरियंस जो था वो काम ही नहीं आया। लोगों के साथ जो उन्होंने लोगों से काम लेना था वो ले नहीं पाए, और अल्टीमेटली जो है वो इलेक्शन हार गए। अब राणा तनवीर साहब के लिए बड़ी एक, मुस्लिम लीग नून के लिए सबसे बड़ी मसले वाली ये चीज़ भी ये है कि वो हल्का जो कि मुस्लिम लीग नून का फेवरेट हल्का था, वहाँ से मुस्लिम लीग नून इलेक्शन हारी है। मैं समझता हूँ अगर यहाँ से कोई एमपीए ना भी होता, अगर राणा तनवीर साहब अकेले भी यहाँ एमपीए होते, तो राणा साहब ने इलेक्शन जो है वो ये सूरत हाल नहीं होनी थी। बहरहाल ये जो एक क्वेश्चन था, ये थीरी थी कि ऊपर राणा तनवीर साहब, नीचे अवैस विर्क साहब, तो इसमें मेरा उनके लिए जवाब ये है कि मुस्लिम लीग नून का टिकट मिलना ही इटसेल्फ की जीत थी। मौजूदा सूरत हाल के मुताबिक मियां अब्दुल रऊफ साहब को टिकट मिला, वो इतने कैपेबल नहीं थे कि वो टिकट के मुताबिक जो रिक्वायरमेंट्स थे मौजूदा सियासत की वो पूरी नहीं कर सके। अगर कोई और बंदा, नॉन बंदा भी होता, तो मैं भी वो इससे बेहतर वर्क करता, और इस हल्के में वो मुस्लिम लीग नून को ये दिन ना देखना पड़ता जो अब देखना पड़ा। मेरी ये राय है, आप इस राय से डिसएग्री कर सकते हैं, पॉइंट आउट कर सकते हैं, और जो बेहतर आपकी राय होगी मैं उसके ऊपर भी बात करने को तैयार हूं। तो मुझे दें इजाजत, अल्लाह हाफिज।